सर्ब साझा दरबार। आज की इस कड़ी में आपको दर्शन करवाने लेकर जा रहे हैं करनाल से लगभग 5 किलोमीटर की दूरी पर गांव बुड्ढा खेड़ा में स्थित दरबार श्री बू अली शाह कलंदर। ये वह ऐतिहासिक दीवार है जिस पर बैठकर बाबा बू अली शाह कलंदर हजरत निज़ामुद्दीन औलिया जी को मिलने गए थे। यह मज़ार कलंदर साहिब के खादिम बाबा ओम प्रकाश जी की है। उन्होंने अपना पूरा जीवन कलंदर साहब की सेवा में लगा दिया। इनके बड़े जो बुज़ुर्ग हैं 5-6 पुश्त पहले इराक़ के रहने वाले हैं और वो अबू हनीफ़ा इमाम आज़म उनकी संतान में हैं और इनके माता पिता इधर हिंदुस्तान भारत में आए और यहाँ मतलब सौदागरी के लिए, और यहाँ जब आए तो आपको ये इलाका बहुत पसंद आया और आप यहीं के वसनीक बन गए। पहले ये इराक़ के रहने वाले हैं। जब यहाँ आए तो उसके बाद हज़रत शेख शरफुद्दीन इनकी पैदाइश यहाँ हुई, तो उसके बाद आपने यहाँ दुनियादारी की तालीम हासिल की। तालीम भी बहुत ऊँची, जैसे बहुत बड़े आलम विद्वान होते हैं इस तरह तालीम आपने पाई, और अलाउद्दीन खिलजी के ज़माने के हैं जी। और आप तालीम और इस हिसाब से थे कि बादशाह भी आपका एहतराम सम्मान करते थे। इसके बाद आपको दिल के ऊपर ऐसा एक हिसाब है, भाई इतना इल्म, इतने विद्वान हुए, मगर जिस मालिक ने हमें पैदा किया उसका अता पता हमें कुछ नहीं लगा। ना ये इल्म बता सका, ना ये विद्वान, ना ये किताबें बता सकी। तो आपके मन में एक ठेस लगी तो आपने ये किताबों को दरियाबुर्द कर दिया। तो उसको बाद आकर आप जमुना में खड़े हो गए। तो आप 12 साल जमुना के पानी में, ये ही नज़दीक करनाल जमुना, ये ले लो, कुजपुरा कह दो या मतलब गीड़ गांव है वहाँ कह दो, तो इस जमुना में आप 12 साल इबादत करी। 12 साल इबादत के बाद आपको आकाशवाणी हुई। उस टाइम आसमानी निदा आई, भाई आप शरफुद्दीन क्या मांगते हो? तो आपने कहा कि मुझे अली का रुतबा दे दो, इमामत का रुतबा दे दो, शहादत का रुतबा दे दो, नबूवत का रुतबा दे दो जी। तो हुक्म हुआ कि शरफ ये चीज़ें हम बांट चुके हैं। फिर आपने कहा जब आपने बांट दी तो फिर मेरे से क्या पूछते हो? जब पूछा है तो जो मेरी तलब है फिर मुझे वो अता करो। तो उसके बाद फिर आपने 12 साल दोबारा, मतलब 24 साल हो गए, फिर आपने इतनी इबादत करी कि परमात्मा को मजबूर होकर या उनके प्यार और इश्क को देखते हुए परमात्मा को
حضرت علی شیر خدا جنہیں سخی بھی کہتے ہیں وہ آئے، ان کو بھیجا گیا پرماتما نے، خدا نے، کہ جاؤ اور جیسے شیخ شرف کہتے ہیں ان کی بات سنو۔ تو جب حضرت علی آئے تو وہ آپ کے سامنے آیا اور آپ کی روح سے ان کو فیض باطنی جاری ہوا اور روشنی ہو گئی، روشن ضمیر۔ روشن ضمیر کہتے ہیں کہ جس کا ایک ایک روم بھی جو ہے روشن ہو جائے۔ جی تو پھر آپ نے ان کو بو علی کا خطاب دیا۔ جی اور کلندر کا درجہ ایک ایسے ہے کہ جیسے بڑے بڑے پراچین سناتن دھرم کے حساب سے دیکھے تو جیسے بڑے بڑے رشی منی ہوئے ہیں، اسی طریقے اس دھرم میں کلندر کا بھی بہت بڑا اونچا درجہ ہے۔ جی تو آپ کو بو علی شاہ کلندر بخش ہند کا پرماتما کی طرف سے، خدا کی طرف سے یہ آپ کو یہ ایک مقام حاصل ہوا۔ بو دا مطلب کی ہوا جی؟ بو کا مطلب ہے اردو میں اس کو بو کو خوشبو کہتے ہیں، کہ جو حضرت علی کے اندر قدرت کی خوشبو تھی، اس پرماتما کی، پروردگار کی، وحید اللہ شریک کی، تو وہ ہی خوبی آپ کے وجود میں ہو گئی۔ یہ پھر آپ یہ عالم وجود میں آئے کہ مطلب صحیح عالم میں آئے، کہ اس کے بعد پھر یہ سلسلہ کلندری وہاں سے شروع ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور جیسے ہی آپ نے روانی طور پر اپنا حاصل کی تھی کہ کیوں کسی کے یہ مرید یا بال کے یا نہیں ہوئے، تو اسی طریقے ہی پرماتما خدا ان کی طرف سے یہی حکم تھا کہ اے شرف جیسے آپ نے دی ہے اسی طریقے ہی آپ بانٹ سکتے ہیں۔ آپ کسی کے مرید نہیں، آپ ظاہرہ طور کسی کو بھی گدی نہیں دیں گے، نہ بنائیں گے۔ جیسے ہی آپ نے حاصل کی ہے اسی طریقے فیض روانی آپ کا جاری اور اسی طریقے جاری رہے گا۔ ٹھیک ہے۔ تو اس سے پھر اسی طریقے ہی ایک نہیں انیک ہستیاں ہوئی ہیں کہ بڑی بڑی مہا پرش جو آپ کے چاہنے والے اس زمانے کے تھے، تقریباً 835 سال ہو گئے اندازاً آپ کے پیدائش کو۔ اچھا 119 سال آپ کی عمر ہے، اچھا ہے جی۔ ٹھیک۔ اور باقی دیکھ لو کہ سن ہجری کے مطابق، اچھا مطلب ہے انگریزی کے نہیں۔ ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد پھر آپ مطلب ہے یہی سلسلہ ایک نہیں کہ مطلب ہے آپ کا اتنا کرم ایک ساری دنیا میں ہی آپ کا یہ سلسلہ پھیلا ہوا ہے۔
तक सिया छोड़ दे ओनू पकड़ किनारे ला दे जी कसी नू यारो किसी मोड़ का मूल मखली जीना कोई नहीं होता वाली किसी मोड़ का मूल मखली जीना कोई नहीं होता वाली फिर धर्म की नजर निराली राजी तोड़े आनो कर पकड़ किनारे ला जी कसी